मेरा बेटा और बहू वो दोनों आपस में ना कत्ल की प्लानिंग कर रहे हैं। उस रिकॉर्डिंग मुताबिक वो 55 मिनट अंदर है, जबकि वो कह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, पाकिस्तानी तारीख का बहुत ही दर्दनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या जो मैंने कल की अपनी वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर किया था, अब उसकी सीसीटीवी फुटेज बरामद हो गई है कि कातिल कैसे पकड़े गए। और उस शख्स ने, जिसकी वो बीवी थी, उसकी वो दूसरी शादी थी, उसने कहा कि मेरे बेटे, मेरे दामाद और मेरी बहू ने मेरी बीवी को, तीनों ने मिलकर कत्ल कर दिया। इसकी स्टोरी है क्या और कैसे बहू ने कुरान पाक उठाकर, वुज़ू करके कुरान पाक उठाकर झूठ बोला, और फिर उसके बेटे ने क्या क्या इंकशाफात किए। फिर उसकी जो इनीस बीबी है, जो मकतूला है, उसकी बड़ी बेटी ने गुस्ल दिया तो उस वक़्त प्राइमरी तौर पे क्या नज़र आया, जिससे शक का दायरा बढ़ता चला गया और उसके बाद फाइनली तौर पे पता चला कि इनीस बीबी का कत्ल किया गया था, ना कि वो गुस्ल खाने के अंदर गिरी थी। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा अहम होने वाली है। इसके अंदर दिल दहला देने वाली स्टोरी के बाकी जो किरदार हैं, उनका जो बयान है, जो उनकी स्टेटमेंट है, उनकी जो सफाकियत है, वो आपके सामने रखेंगे। इसमें जो बहू है, कल मैंने पिछली वीडियो के अंदर आपको नहीं बताया था उसका नाम क्या था। उसका नाम अनीला है, और जो दामाद है उसका नाम उस्मान है, और जो सुतेला बेटा है उसका नाम हमज़ा है। अब हमज़ा ने इनका साथ क्यों दिया, ये भी आज की वीडियो का बहुत अहम पहलू होगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको सीसीटीवी फुटेज से मुतल्लिक बताऊंगा कि उसके अंदर क्या कुछ नज़र आया, कैसे पता चला कि उस्मान जो दामाद है वो सबसे बड़ा इसके अंदर जो है वो दरिंदा है, जिसने उस माँ के सर पर डंडे मार मार कर उसको कत्ल कर दिया। जी हाँ नाजरीन, मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो मजलूम है इसके अंदर, नुमान और उसकी फैमिली के बाकी लोग, उनको इंसाफ मिल सके। नाज़रीन, सीसीटीवी फुटेज से पहले उस्मान कॉल करता है अपने ससुर को और उसके बाद अपने बहनोई, अपने साले को, नोमान को, और उसके बाद उसे कहता है कि अम्मी का मर्डर हो गया है, अम्मी गुस्ल खाने के अंदर गिर गई है और उनकी मौत वाक़ई हो गई है। और उसे पूछा कि आप कहाँ पे थे, आप हॉस्पिटल ले जाते, और उस्मान कहता है कि मैं 5 मिनट पहले आया था। लेकिन जब सीसीटीवी फुटेज से पता चलता है उस्मान 55 मिनट पहले आता है, और उसके बाद जब वो निकलता है तो उसके कपड़े खून से लथपथ होते हैं। अब स्टोरी पूरी है क्या, बहुत सारी चीज़ें तो मैंने आपको बता दी। जब शक का दायरा बढ़ता है, जब उसको गुस्ल दिया जाता है तो उस वक़्त ऐनक बरामद होती है, और जब उसकी बड़ी बेटी को साथ गुस्ल देने वाली औरत कहती है कि ये ले आपकी अम्मी की ऐनक है, अब उसके कपड़ों के अंदर अटक जाती है। जब उसके कपड़े काटे जाते हैं गुस्ल के वक़्त इनीस बीबी के, तो उस वक़्त वो उसको ऐनक दी जाती है, तो वो तो हैरान रह जाती है कि मेरी अम्मी की ऐनक, अम्मी तो ऐनक लगाती ही नहीं थी। लेकिन बाद में पता चला कि वो ऐनक उस्मान की थी। उस्मान जब उसे उसके सर पे डंडे मार रहा था ज़ोर से, तो झटक कर उसके, जब आपस उसने थोड़ी सी मज़ामत की तो वो ऐनक उसके कपड़ों के अंदर अटक गई थी, और वो ऐनक सबसे बड़ा पहला सबूत बना। उसके बाद सीसीटीवी फुटेज जो घर के बाहर, हमसायों के घर जो कैमरा लगा हुआ था बाहर गली में, उससे पता चला। फिर उसके बाद हमज़ा का भी पता चला उस वीडियो के अंदर कि हमज़ा जब वो कपड़ों के अंदर जाता है, घर के अंदर दाखिल होता है उस्मान के साथ, जब वो वापस आता है तो वो ट्रोज़र के अंदर होता है, क्योंकि टी शर्ट और ट्रोज़र के अंदर होता है, क्योंकि उस्मान के साथ इंटर होता है। वो सारी वारदात डालते हैं, उनके कपड़े ख़राब हो जाते हैं, और उसके बाद वो कपड़े चेंज, सारी वारदात के बाद वो कपड़े चेंज करता है। उसके बाद तीसरा जो सबूत मिलता है उस्मान के ऊपर, जब शक जाता है ऐनक की वजह से, उसके बाद उस्मान एक वीडियो सुनाता है जो कि अनीला जो बहू है उसकी, और जो सुतेला बेटा है इनीस बीबी का जिसका मर्डर हुआ है, उसका जो सुतेला बेटा हमज़ा है,
ان کی آپس میں گفتگو ہوتی ہے اور اس گفتگو کے اندر وہ قتل کی پلاننگ بنا رہے ہوتے ہیں وہ عثمان کے ساتھ مل کر، لیکن اس کے اندر جو ثبوت ہوتے ہیں وہ صرف جو بہو انیلا ہے اس کے اور حمزہ جو ستیلا بیٹا ہے ان کے خلاف جاتے ہیں۔ اب یہ ساری بات بہو کو پتہ چل چکی ہے کہ ایک ویڈیو جو آڈیو میسج ہے اس کے اندر کال ریکارڈ وہ سامنے آ چکا ہے جس کے اندر حمزہ اور اس کی ریکارڈنگ ہے، تو وہ پھر کیا کرتی ہے کہ اس گھر سے اپنی بہنوں کے ساتھ چلی جاتی ہے، پھر ڈاکٹر کو چیک کرانے کے بہانے وہاں پہ جاتے ہیں کیونکہ وہ بھی چند دن تک ان کا بچہ پیدا ہونے والا ہوتا ہے۔ وہ اس کے بعد جو ہے ڈاکٹرز کے ساتھ مشورہ کر کے اس کو پلاننگ کر کے یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر نے ہمیں کہا کہ اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہ کی جائے اور اس کو جو ہے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ دی جائے، لیکن جب بات پوچھنے تک آتی ہے پھر یہ وضو کر کے آتی ہے، قرآن پاک اٹھاتی ہے، قرآن پاک اٹھا کر جو باقی ملزمان ہیں حمزہ اور عثمان ان کے خلاف تو بولتی ہے، لیکن اپنے بارے میں کہتی ہے کہ حمزہ اور عثمان آئے اور میرے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر مجھے کمرے کے اندر بند کر دیا اور اس کے بعد امی کو قتل کر دیا۔ ناظرین، اس کے بعد نعمان جو بڑا بیٹا ہے انیلا بی بی کا، اس کو شک ہوتا ہے کہ جو چور ہوتا ہے، جو قاتل ہوتے ہیں وہ ثبوت نہیں چھوڑتے، پھر آپ کو کیسے پیچھے چھوڑ دیا۔ اسی سے شک کا دائرہ بڑا ہوتا ہے، پھر ایسا ایسا پتہ چلتا ہے کہ عثمان ہی سب سے بڑا درندہ تھا۔ پھر حمزہ کو پکڑا جاتا ہے، حمزہ سے پوچھا جاتا ہے، حمزہ سارا کچھ بتاتا ہے کہ اس کے اندر وہ شامل کیوں ہوا۔ پہلے وہ جھوٹ بولتا ہے اپنی فیملی سے کہ مجھے وہ لوڈ کرا کر دیتا تھا، پھر مجھے ہر ہفتے پیسے دیتا تھا عثمان، جس کی وجہ سے میں ان کے ساتھ شامل ہوا۔ پھر اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ امی ایک دفعہ میں چاول کھا رہا تھا تو امی مجھ پر چلائی، مجھ پر غصہ ہوئی تو وہ مجھے غصہ تھا، اس وجہ سے میں شامل ہوا۔ لیکن اصل بات ابھی تک بھی سامنے نہیں آئی کہ وہ واقعی پیسے لیتا تھا، کیونکہ اس کے باپ کا بیان ہے کہ اس کو پیسے اور اس کا لوڈ میں خود اپنے ہاتھوں سے کرایا کرتا تھا، اس کا جو پیکج ہے میں وہ اپنے ہاتھوں سے لگایا کرتا تھا۔ وہ ساری چیزیں تو سامنے آئی، لیکن حمزہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ کیوں شامل ہوا۔ اب یہ ایک معمہ ہے جو اس کو سالو ہونا ہے، لیکن تینوں قاتل ہیں اور وہ تینوں قاتل گرفتار بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ عثمان کا پتہ چل چکا ہے، سب کا پتہ چل چکا ہے، چپکے سے جو ہے اس کی قبر کشائی کی جاتی ہے۔ قبر کشائی کرانے کے بعد جو ہے وہ اس کا پوسٹ مارٹم رپورٹ کے لیے دیا جاتا ہے۔ پوسٹ مارٹم جب آ جاتی ہے، رپورٹ آ جاتی ہے، تو اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس کو واقعی ہی سر پہ اوپر ڈنڈوں سے وار کیا گیا اور اس کے سائیڈ بازو کے اوپر جو ہے سائیڈ کے اوپر ڈنڈوں سے تشدد کیا گیا تھا بہت زیادہ۔ وہاں پہ جو باڈی تھی وہ بالکل جو ہے وہ جو خون ہے وہ جم چکا تھا اور وہ نیلا ہو چکا تھا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ قاتل جو ہے وہ اب یہ تینوں ہیں، اور اس کے بعد یہ باپ ان کا پرچہ درج نہیں ہوتا۔ پھر اس کے بعد یہ سی سی پی او کے پاس جاتے ہیں، اس کے بعد آدھے گھنٹے کے اندر پرچہ درج ہو جاتا ہے، اور جو حمزہ کا باپ ہے، سگا باپ ہے، وہ خود اپنے بیٹے کو گرفتار کراتا ہے اور کہتا ہے کہ میری بیوی کا دکھ بہت بڑا ہے، وہ بہت ہی اچھی خاتون تھی اور ان سب کو کیفر کردار تک پہنچا کر رہوں گا، جس کے اندر میرا بیٹا بھی شامل ہے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو مظلوم ہیں ان کو انصاف مل سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔